बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मकतब टीवी देखने वालों को राव कमर रिजवान नई वीडियो में खुश आमदीद कहता है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि इस दुनिया में सबसे पहले हज किसने अदा किया था? और यही सवाल अगर आपसे कोई पूछ ले तो शायद आप बता ही ना पाएं, क्योंकि बहुत ही कम लोगों को ये बात पता होगी कि दुनिया में सबसे पहले हज किसने किया था। लेकिन दोस्तों, हमारी आज की ये वीडियो देखने के बाद यकीनन आप जान जाएंगे कि दुनिया में सबसे पहले हज किसने किया। लिहाजा हमारे साथ वीडियो के आखिर तक जुड़े रहिएगा। तो आइए आगाज करते हैं अपनी आज की इस वीडियो का। दोस्तों, सऊदी अरब के शहर मक्का मुकरमा में काबा शरीफ की तामीर तो आदम अलैहिस्सलाम के दौर में ही हो चुकी है। रिवायतों में आता है कि जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकाल कर जमीन में भेजा तो आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से पहाड़ों से पत्थर लाकर खाना काबा की तामीर की। लेकिन इसके हजारों साल बाद जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में भयानक तूफान आया तो इस तूफान में काबा शरीफ का ढांचा भी बह गया था, मगर इस तूफान में भी खाना काबा की बुनियाद बाकी रही। दोस्तों, इसके बाद यानी आज से तकरीबन 4000 साल पहले मक्का शरीफ में कोई भी नहीं रहता था। फिर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से अपनी बीवी हाजरा अलैहिस्सलाम और बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम को लेकर रवाना हो गए और इस मकाम पर पहुंचे जहां अब मक्का मुकरमा वाक़ है। यहाँ ना कोई इमारत थी दोस्तों, और ना पानी, और ना ही यहाँ कोई रहता था। दरख्तों के नाम पर सिर्फ झाड़ियाँ थीं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी बच्चे को यहाँ पर बिठा दिया और एक मशकीज़ा पानी का और खजूरें पास रख दी। फिर आप अलैहिस्सलाम शाम की तरफ चले गए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दूसरी बार मक्का आए तो क़याम ना किया, लेकिन जब तीसरी बार तशरीफ़ लाए तो अपने बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम से फरमाया, बेटा, रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे एक हुक्म दिया है। जिस पर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने कहा, अब्बा जान, तो फिर अल्लाह पाक की इताअत कीजिए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह ताला ने मुझे हुक्म दिया है कि यहाँ पर एक घर बनाऊं। इसके बाद दोस्तों घर की तामीर शुरू हुई। इस्माईल अलैहिस्सलाम पत्थर लाते जाते और इब्राहीम अलैहिस्सलाम बनाते जाते। जब तामीर ज़रा बुलंद हो गई तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम एक पत्थर उठाकर लाए ताकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उस पर खड़े होकर तामीर करें। यही वो मकाम है जिसे मकाम इब्राहीम कहा जाता है। दोस्तों, बाप बेटे दीवार उठाते जाते और ये दुआ करते जाते कि ए परवरदिगार, हमसे कबूल फरमा, तू सुनने और जानने वाला है। दोस्तों, उन्होंने इस घर की तामीर न मिट्टी से की थी और ना ही चूने से, बस पत्थर पर पत्थर रखते चले गए। न उसकी छत बनाई और न दरवाज़ा। बाद में अलग अलग ज़माने में फिर बैतुल्लाह की तामीर हुई। कुरैश ने भी इसकी तामीर की और उनके बाद भी इसकी तामीर हुई। कहते हैं दोस्तों, उस वक्त हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की उम्र 20 साल थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बैतुल्लाह के पहलू में हजर को हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की बकरियों का बाड़ा बना दिया था और इस पर पहलू की छत डाल दी थी। पहले बैतुल्लाह की जगह एक सुर्ख टीला था। अक्सर सैलाब उसे इधर उधर से काटता रहता। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तामीर काबा से फारिग हुए तो इस्माईल अलैहिस्सलाम से एक ऐसा पत्थर लाने के लिए कहा जो तवाफ की शुरुआत के लिए निशानी के तौर पर इस्तेमाल हो सके। ये पत्थर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अबू कबीस की पहाड़ी से लाए थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उसे उस मकाम पर रख दिया जहां अब वो कायम है। रिवायत में है कि ये बहुत रोशन था। दोस्तों, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने उन्हें तमाम मकामात दिखाए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह की तरफ से लोगों को हज करने की दावत देने का हुक्म मिला तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से सवाल किया कि ए मेरे खुदा, यहाँ पर कौन लोग हैं जो मेरी आवाज़ को सुनेंगे? उस पर अल्लाह ताला ने फरमाया, ए इब्राहीम, आवाज़ लगाना तुम्हारा काम है और उस आवाज़ को लोगों तक पहुँचाना मेरा काम है। प्यारे दोस्तों, इसके बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अबू कबीस पहाड़ी पर चढ़कर एक बड़े से पत्थर पर खड़े हो गए और लोगों में हज करने का ऐलान किया कि ए लोगों, अल्लाह ताला ने एक घर बनाया है और तुम पर उसका हज फर्ज किया है, लिहाजा तुम अपने परवरदिगार की आवाज़ पर लब्बैक कहो। तो अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आवाज़ को इतना बुलंद कर दिया कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उस आवाज़ को दुनिया में मौजूद हर इंसान ने सुना, यहाँ तक कि पेड़ पौधों को भी ये आवाज़ सुनाई दी, जिसकी वजह से पहाड़ और पेड़ पौधों में भी ये ख्वाहिश पैदा हो गई कि वो भी बैतुल्लाह के इस पाक घर की ज़ियारत करें। दोस्तों, अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ये हुक्म दिया कि वो इस घर को रुकू और सजूद करने वालों के लिए पाक साफ रखें। और उलमा कराम के मुताबिक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के उस ऐलान के बाद हज की शुरुआत हुई और सबसे पहला हज हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ही किया। ताहिरुल करवी, जिनकी इस किताब को अब्दुस समद सारन ने उर्दू में मुंतकिल किया है, लिखते हैं
کہ حضرت عباس کی روایت کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے اس گھر پر دن رات میں اللہ کی 120 رحمتیں نازل ہوتی ہیں، 60 طواف کرنے والوں کے لیے، 40 نمازیوں کے لیے اور 20 اللہ کے گھر کو دیکھنے والوں کے لیے۔ حضرت حسان بن عطیہ فرماتے ہیں کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس قول پر غور کیا تو معلوم ہوا کہ یہ سب رحمتیں تو در حقیقت طواف کرنے والوں کے لیے ہیں۔ جو طواف کرتا ہے، نماز بھی پڑھتا ہے اور کعبے کی طرف دیکھتا بھی ہے۔ کسی نے کیا ہی اچھا کہا ہے کہ خانہ کعبہ میں طرح طرح کی فضیلتیں ہیں، جو کوئی یہاں اپنی خطاؤں سے ڈر کر آیا اللہ اس کی حفاظت کرتا ہے۔ طاہر القروی لکھتے ہیں کہ خانہ کعبہ 11 مرتبہ تعمیر ہوا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے بنایا، حضرت شیس علیہ السلام نے تعمیر کیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کیا، امالکہ نے بنایا، جرہم نے تعمیر کیا، قیسا نے تعمیر کیا، قریش نے بنایا، عبداللہ بن زبیر نے تعمیر کیا، حجاج بن یوسف نے بنایا، پھر سلطان مراد نے بنایا جو آل عثمان میں سے تھا۔ قریش کی جانب سے تعمیر نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں ہوئی تھی۔ قریش کی تعمیر کے لیے جو حلال مال جمع کیا تھا وہ کافی نہیں تھا، اس لیے حجور کی طرف 6 ہاتھ 1 بالشت جگہ کم کر دی گئی۔ حجور کے پیچھے ایک چھوٹی سی گول دیوار بنا دی گئی تھی تاکہ لوگ اس کے باہر طواف کریں۔ کعبہ کے اندر انہوں نے 2 صفوں میں 6 ستون رکھے تھے جس پر چھت تھی۔ اس سے پہلے کعبہ پر چھت نہیں تھی اور دروازہ ایک تھا۔ چھت کی بلندی 18 ہاتھ تھی۔ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کی تعمیر بیت اللہ کے بارے میں طاہر القروی بتاتے ہیں کہ انہوں نے 3 دن کے استخارے کے بعد کعبہ کو بالکل زمین کے برابر کر دیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بنیاد کو بھی کھدوایا تو دیکھا کہ 6 ہاتھ اور 1 بالشت حجر اسماعیل میں داخل ہیں، لہذا آپ نے انہی بنیادوں پر تعمیر کی۔ ایسا انہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ایک حدیث کی بنا پر کیا۔ حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ نے کعبے کی بلندی 27 ہاتھ رکھی تاکہ یہ عرش کے مناسب ہو جائے۔ ایک دروازہ داخلے کے لیے اور ایک باہر جانے کے لیے بنایا۔ دونوں دروازے سطح زمین کے برابر تھے اور ہر دروازے کی لمبائی 11 تھی اور 2 پڑ تھے۔ آپ نے کعبے کے 4 ستون بنائے۔ آپ کے زمانے میں یہ ستون چومے جاتے تھے۔ دوستو، جس دن کعبے کی تعمیر مکمل ہوئی وہ دن بہت عجیب تھا کہ اس دن بہت سے غلام آزاد کیے گئے اور بہت سی بکریاں ذبح کی گئیں۔ حضرت زبیر ننگے پاؤں نکلے، آپ کے ساتھ بہت سے قریش بھی برہنہ پاؤں تھے، حتیٰ کہ جب مسجد عائشہ پہنچے اور عمرے کا احرام باندھا کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ابراہیمی تعمیر پر تعمیر کعبہ کی توفیق عطا کی۔ ابن زبیر کی تعمیر کی وجہ یہ تھی کہ ایک شخص نے محاصرے کے زمانے میں مسجد حرام کے کسی خیمے میں آگ لگائی تھی، جس کی وجہ سے آگ بڑھتے بڑھتے کعبہ تک پہنچ گئی اور اس نے غلاف کعبہ اور رکن یمانی کو جلا ڈالا تھا۔ یہ واقعہ 264 ہجری کا ہے۔ 10 سال بعد 74 ہجری میں حجاج بن یوسف نے اس بنا پر کہ ابن زبیر نے کعبے میں اضافہ کیا تھا اور ایک دروازہ بنا دیا تھا، اسے گرا کر قریش کی تعمیر کے مطابق کر دیا۔ طاہر القروی لکھتے ہیں کہ خانہ کعبہ کی ہر چیز عبداللہ بن زبیر کی بنائی ہوئی ہے، سوائے اس دیوار کے جو حجر میں ہے، وہ حجاج بن یوسف کی بنائی ہوئی ہے۔ اسی طرح مشرق کی دروازے کی چوکھٹ اور وہ اندرونی سیڑھی جو کعبے کی چھت تک جاتی ہے، عثمان سلطان رابع کے زمانے میں 19 شعبان 1019 ہجری کو صبح 8 بجے مکہ اور اس کے بعد شدید بارش ہوئی۔ بارش سے سیلاب حرم میں داخل ہو گیا اور کعبہ شریف کے دروازے کی چوکھٹ سے بھی بلند ہو گیا۔ دوسرے دن جمعرات کو عصر کے وقت کعبے کی شامی دیوار دونوں طرف سے گر گئی اور اس کے ساتھ مشرق کی دیوار کا کچھ حصہ بھی۔ مغربی دیوار بھی دونوں طرف سے چھٹے حصے کے برابر گر گئی۔ چھت کا کچھ حصہ بھی گر گیا۔ چنانچہ سلطان مراد نے دوبارہ کعبے کی تعمیر کا حکم دیا اور 1 سال میں یہ تعمیر مکمل ہوئی، اس طرح جس طرح حجاج بن یوسف نے بنوائی تھی۔ سلطان مراد کی تعمیر ہمارے اس دور تک باقی ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو حج جیسا عظیم فریضہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔